अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अशरफ सर यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। कुछ अहम बातें हैं जो मुल्क की सियासी सूरत हाल, मुल्क की इक़्तिसादियात और कौमी सलामती और दाखिली अमल के हवाले से हैं, जिन पर बात करना ज़रूरी है। इन दिनों पाकिस्तान में आम इंतखाबात की तैयारियाँ अरूज पर हैं। सियासी जमातों ने कागज़ात नामज़दगी उनके उम्मीदवारों ने जमा कराए हैं और इलेक्शन कमीशन ने उन कागज़ात के ऊपर एक जो उनकी नामज़दगी के ऊपर एतराज़ात हैं वो भी किए हैं। और इन एतराज़ात के हवाले से जो बड़ी ही आउट ऑफ द बॉक्स बात सामने आई है कि कल इलेक्शन कमीशन ने जो कागज़ात नामज़दगी मुस्तरद किए उसमें तहरीक इंसाफ के ऑलमोस्ट ऑल द डॉक्यूमेंट्स उनसे थे वो सारे ही उन्होंने रिजेक्ट कर दिए। मुझे नहीं समझ आ रही है कि अगर हम एक पॉलिटिकल पार्टी के तमाम कागज़ात नामज़दगी उसके उम्मीदवारों के मुस्तरद कर देते हैं, उन पर एतराज़ात लगा देते हैं, तो कैसे हम क्लेम कर सकते हैं कि ऐसे हालात में जो इलेक्शन हैं वो शफाफ होंगे, वो आज़ादाना होंगे, वो गैर जानबदाराना होंगे और उनके नताइज पर पूरी कौम जो है उनको एक उस कौम की हमायत जो उनसी है वो मिल सकेगी। इसके ऊपर इलेक्शन कमीशन को बहुत संजीदगी से गौर करना चाहिए। इलेक्शन कमीशन के साथ साथ जो हमारे जो पावर पॉकेट्स हैं उनको भी इसके ऊपर देखना चाहिए। पाकिस्तान की जो इस्टेब्लिशमेंट है उसको भी इसके ऊपर गौर करने की ज़रूरत है कि ये सब क्या है। हम पहले भी ये बात कह चुके हैं कि तहरीक इंसाफ ने अगरचे अपना जो सियासी रवैया है वो बहुत ही शिद्दत पसंदाना रखा, बड़ा इंतहा पसंदाना रखा और बड़ी संगीन गलतियाँ उनसे हुई। ऐसी गलतियाँ हुई जिसे हम कह सकते हैं कि वो नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान उनकी वजह से पहुँचा। लेकिन अब मतलब ये है कि या तो हम डिक्लेयर कर दें एक पॉलिटिकल पार्टी को कि ये एलिजिबल ही नहीं है किसी भी पॉलिटिकल एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करने की, तो बात साफ़ हो जाती है। लेकिन अगर हम एक पॉलिटिकल पार्टी को उसको एलिजिबिलिटी की जो सनद है वो भी देते हैं और उसको कहते हैं कि वो इलेक्शन लड़ सकती है, लेकिन इलेक्शन लड़ने के तमाम रास्ते जो उनसे हैं उसके लिए बंद कर दिए जाएँ, तो फिर ये सूरत हाल बड़ी एक अबहम पैदा करती है और एक बहुत ही अजीबोगरीब सूरत हाल पैदा करती है। दूसरी बात, पाकिस्तान की सलामती के हवाले से बड़े संगीन मसाइल हैं जो हमारे सर पे मौजूद हैं। अभी रिसेंटली अफ़गानिस्तान से एक मरतबा फिर जो शर्त पसंद थे उन्होंने सरहद पार करने की कोशिश की है। अगर वो खुदा न खास्ता घुस जाते पाकिस्तान में तो कोई नया हादसा, कोई नया सानहा रूनमा हो सकता था। मुल्क के दाखिली अमन के हवाले से नए साल से ही एक नई मुसीबत जो है वो सर पे आन पड़नी थी। तो ये भी एक क्वेश्चन है। पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी है, कौमी सलामती के साथ जो जुड़े हुए इशूज़ हैं, दहशत गर्दी है और मुल्क के अंदर जो इंतहा पसंदी है। और ये मैं आपको बताता चलूँ कि ये दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी जो है ये महज अफ़गानिस्तान या जो मुल्क दुश्मन क़ुव्वतें हैं उन तक महदूद नहीं है, बल्कि ये पाकिस्तान के अंदर भी बदकिस्मती से ऐसे एलिमेंट्स मौजूद हैं जो हमारे अंदर काली बेड़े हैं, जो कभी मज़हब के नाम पर, कभी फ़िरके के नाम पर, कभी सूबे के नाम पर, कभी ज़ुबान के नाम पर, कभी तबके के नाम पर, कभी किसी नाम पर, किसी तासब पर, किसी असबियत पर और किसी जिसे कह लें कि अदम बर्दाश्त पर वो अमन व अमान को बिगाड़ने की वजह बनते हैं। उनको साइड पर करना बहुत ज़रूरी है और उनके लिए जो हम ऑपरेशन करते हैं वो तो है ही, उनके ऊपर जो हम जिसे कहा जा सकता है कि अटैक करते हैं वो तो है ही। उसके साथ साथ हमें फ़िक्री बुनियादों पर, नज़रियाती तौर पर भी हम बेशक मजहबी हवाले से देखें, कौमी यकजहती के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, अवाम के दरमियान हम आहंगी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, उन सब चीज़ों के हवाले से हमें बहुत तदब्बर और गौर व फ़िक्र के साथ आगे बढ़ने की ज़रूरत है। इसी तरह से पाकिस्तान की जो सलामती है और पाकिस्तान का जो इस्तेहकाम है और फ्यूचर है उसका बहुत बड़ा ताल्लुक जो है वो पाकिस्तान की इक़्तिसादियात के साथ है। और आप जानते हैं कि इक़्तिसादी सूरत हाल पाकिस्तान की जो है वो क्या है, वो ऐसे ही डगमगाती रहती है। इन दिनों में अगरचे अच्छे साइन सामने आ रहे हैं, पाकिस्तान की जो इकॉनमी है उसमें एक ग्रोथ दिखाई दे रही है, डॉलर में एक उसकी जो कदर बढ़ी हुई थी उसमें एक ब्रेक लगा है, स्टॉक एक्सचेंज बहुत एक्टिव है, बहुत अच्छा वहाँ पे पॉजिटिव साइंस आ रहे हैं। इसी तरह से पाकिस्तान में फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट के इम्कानात बढ़ रहे हैं। पाकिस्तान की जो सियासी और फ़ौजी क़यादत है दोनों के दरमियान हम मांगी है इस चीज़ के ऊपर कि मुल्क की इकॉनमी को आगे लेकर जाना है। लेकिन इकॉनमी के ऊपर हमें बहुत ही ज़्यादा ट्रांसपेरेंट और बहुत ही आप कह लें कि डिसाइसिव इक़दामात करने की ज़रूरत है। इसके साथ साथ
پاکستان کو جو سماجی سطح کے اوپر مسائل درپیش ہیں، ایک عام آدمی جون سا ہے وہ بیچارہ غربت اور افلاس اور بے روزگاری اور مہنگائی اور پسماندگی کے ہاتھوں میں پسا ہوا ہے، ناانصافی ہے، عدل و انصاف کا نظام بہت کمزور ہے. ان سب چیزوں کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے. اور میں آپ کو ان ساری چیزوں کے ایک ویو میں یہ بات بتاؤں کہ پاکستان کی جو سٹیٹ ہے، جو ریاست پاکستان ہے، اگر ہم اس کو دیکھتے ہیں جغرافیائی لحاظ سے، محل وقوع کے اعتبار سے، پاکستان کے مشرق اور مغرب میں موجود جو ممالک ہیں ان کے مسائل کے اعتبار سے، خطے میں پاکستان کی جو اسٹریٹجک صورتحال ہے، جو تصویراتی معاملات ہیں اس کے حوالے سے، انٹرنیشنلی جو سفارت اور سیاست کے میدان میں پاکستان کو رکاوٹیں ہیں، جو مسائل ہیں ان کے پوائنٹ آف ویو سے، ایک کشمیر کا مسئلہ ہے جو ہمارے ساتھ کھڑا ہے، پانی کی تقسیم ہے، سیاچین ہے، اس کے بعد آپ کہہ لیں سر کریک ہے اور لائن آف کنٹرول ہے. یہ بڑے عجیب و غریب مسائل ہیں پاکستان کے ساتھ. ان مسائل کا ایک بہت ہی کمپریہنسو حل ہونے کی ضرورت ہے. اور یہ جو میں نے سارا سین آپ کے سامنے رکھا ہے، جغرافیہ سے لے کر تصویراتی حالات تک، اور ملک کے اندر جو بے یقینی کی صورتحال ہے وہاں سے لے کر جو سیاست میں عدم استحکام ہے، اور سیاسی میدان میں جو سیاستدان ہیں اور جو سیاسی قوتیں ہیں ان کا جو مجموعی کردار ہے، ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی جو قیادت ہے اور قیادت کے جتنے بھی ذمہ داران ہیں، جتنے بھی ادارے ہیں، وہ پارلیمنٹ ہے، وہ منتخب حکومتیں ہوں، وہ صوبائی حکومتیں ہوں، وہ اعلیٰ عدلیہ ہو، وہ ریاستی ادارے ہوں، خاص طور پر افواج پاکستان کے حوالے سے بہت ساری باتیں ہوتی ہیں، جو بھی پاکستان کی فیصلہ سازی میں کوئی بھی کردار ادا کر سکتا ہے، انہیں اپنی حدود کو ذہن میں رکھتے ہوئے بہرحال ایک جگہ کے اوپر اکٹھا بیٹھنے کی ضرورت ہے. پاکستان کے سیاسی نظام، جمہوری نظام، پاکستان کے معاشی نظام، پاکستان کی سلامتی، پاکستان کے وسائل، پاکستان کے آپ کہہ لیں کہ جو قدرتی وسائل ہیں، ان کو سب کو ری جنریٹ کرنے کے لیے، ان کو ایک پاؤں پر کھڑا کرنے کے لیے، پاکستان کو پاکستان بنانے کے لیے، ترقی کے راستے پر ڈالنے کے لیے، آگے لے کر جانے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ایک حقیقت پسندانہ جو ایک پراسپیکٹس ہے اس کو تیار کریں، ایک روڈ میپ تیار کریں جس کو تمام قوتوں کی غیر مشروط حمایت حاصل، وہ بے شک سیاسی ہوں یا غیر سیاسی، جمہوری ہوں یا غیر جمہوری، جو جہاں پر ہے، جو جتنا طاقتور ہے، جو جتنا مؤثر اور اہم کردار ادا کر سکتا ہے پاکستان کے لیے، اسے اپنی جگہ پر خاموشی کے ساتھ یا کھل کر سامنے آ کر یا پس پردہ اپنا کردار ایک پازیٹیو اور ایک کنسٹرکٹیو کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہونا چاہیے. اگر ہم نے پاکستان کو بچانا ہے، اگر ہم نے پاکستان کی بقا، ترقی اور سلامتی کا ایک اس کو انشور کرنا ہے، تو اس کے لیے سب کو مل کر آگے بڑھنا ہوگا، کھینچا تانی سے نکلنا ہوگا، محاذ رائی سے نکلنا ہوگا، ایک دوسرے کو الزام دینے سے نکلنا ہوگا، ایک دوسرے پر حملہ آور ہونے سے جو بچنے کی پالیسی ہے اس کو اختیار کرنا ہوگا. یہ میرا آج کا ایک میسج بھی ہے، پیغام بھی ہے. نیا سال شروع ہو چکا ہے، اس نئے سال میں دعا ہے کہ ہم اپنی ایک گندی روایات کو، جو تھرڈ کلاس روایات ہیں، ان کو فراموش کر دیں یا ان کو ختم کر کے ایک نئے جذبے عزم کے ساتھ ملک کے لیے کچھ کرنے کی کوشش کرتے رہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں، پاکستان کے لیے سوچیں اور پاکستان کو صحیح معنوں میں ایک آزاد، خود مختار ریاست بنانے میں اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کرتے رہیں. مجھے عبدالمقدم کامران اور ہاشم ظہیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.